क्या आप जानते हैं कि इस्लाम से पहले रूमी, ईरानी, समीरी और हिंदी तहजीब क्या थी? क्या आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जादूगरनी के वाक़े के बारे में जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात को शहादत क्यों कहा गया? ये सब कुछ आज की इस वीडियो में बयान किया जाएगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस मुबारक और ख़ूबसूरत वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाजरीन, ये अरब की सरज़मीन की कहानी है जिसकी ना कोई तहजीब थी और ना कोई शाइस्तगी। दावतो इलाही अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम का अव्वलीन फरीज़ा है और अल्लाह ताला अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम को दुनिया में तौहीद खालिस के क़याम के लिए मबऊस फरमाता। दुनिया में जितने भी अंबियाए किराम तशरीफ़ लाए, सब ने अपनी कौम और लोगों को उनके खालिक की तरफ बुलाया और फरमाया कि तुम्हारा हकीकी माबूद अल्लाह ताला है, सिर्फ उसी की इबादत करो और उसकी तमाम सिफात के साथ उस पर ईमान लाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में जो इनकलाब बर्पा किया वो उससे कबल ना किसी आंख ने देखा था और ना किसी कान ने सुना था। कहानी शुरू होती है उस वक्त से जब सरजमीन अरब में हर तरफ जुल्म व सुत्म, जबर व तशद्दुद और वहशत व बर्बरियत ने डेरे डाल रखे थे। कफर, जुल्म और जहालत की तारीकी ने आलम व इंसानियत को चारों तरफ से घेर रखा था। अरब की हालत दुनिया के दूसरे खित्तों से भी ज्यादा अबतर थी। जहालत और नफ्स परस्ती की वजह से उनकी इखलाकी हालत इंतहाई खराब थी। शराब नोशी, औरतों का बाजारी नाच, लड़कियों को जिंदा दफन कर देना, बेशुमार बेवियां रखना और वालिद के मरने के बाद दीगर चीज़ों के साथ साथ अपनी माओं को भी आपस में बांट लेना और उन्हें बेवियां बनाकर रखना या फरोख्त कर देना आम था। बाज कबीलों का पेशा ही चोरी, लूट मार और कत्लो गारतगरी थी। जो औरत बीवा हो जाती उसे 1 साल की इद्दत गुजारनी पड़ती और उसे इंतहाई मनहूस समझा जाता। 1 साल तक उसे गुस्ल और मुंह हाथ धोने के लिए पानी तक ना दिया जाता, ना पहनने के लिए लिबास फराहम किया जाता। जैसा कि हदीस पाक में है कि जब किसी औरत का खावंद मर जाता तो उसे एक कोठड़ी में बंद कर दिया जाता। वो फट्टे पुराने कपड़े पहन लेती और खुशबू को हाथ ना लगाती, यहाँ तक कि 1 साल गुजर जाता। लोग बच्चियों को जिंदा कब्र में दफन कर देते थे। जो इन तमाम बुराइयों के बावजूद अहले अरब में कुछ ऐसी खसूसियात भी मौजूद थीं जो आज के मुहज़्ज़ब और तरक्की याफ्ता दौर में भी हमें नजर नहीं आती। मसलान सरजमीन हजाज का अरब ना किसी का महकूम था और ना मुल्क गेरी की हिर्स रखता था। इब्तदा से लेकर उस वक्त तक किसी गैर ने उन पर हुकूमत नहीं की थी। अहले अरब की मेहमान नवाजी अपनों और बेगानों के लिए यकसां थी, लेकिन इन तमाम खूबियों को उनकी बदकिरदारी और जुल्म व अयाशी ने अपने नापाक दामन में छुपा रखा था, क्योंकि बेशुमार बुराइयों में चंद खूबियां दुब कर रह जाती हैं। उनके नज़दीक अच्छाई और बुराई में कोई फ़र्क न था, वो हर काम आदतन करते थे। मजहबी ज़ौक़ की तस्कीन के लिए उन्होंने बुत तराश रखे थे, मगर परस्तिश के बावजूद वो अपने माबूद के ना थे जो मन में आता कर डालते। नस्ली तफाखुर अपनी आखिरी हद्दों को छू रहा था। वो हर गैर अरब को गोंगा कहा करते थे। गरज इंसानियत शाही जुल्म का शिकार थी। शर्फे इंसानी की हर कदर पामाल हो चुकी थी। अरब ही नहीं, पूरी दुनिया जुल्म व जबर का मंजर पेश कर रही थी। इंसानी हुकूक का हर तसव्वुर हुक्मरानों की अचा की गर्द में गुम हो चुका था। बासत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल रूम और ईरान अपने वक्त की आलमी कुव्वतें थीं। अपने वक्त की ये सुपर पावर्स नस्ल इंसानी की तरक्की की बजाय छोटे और कमज़ोर ममालिक को दबाने और उन पर अपना तसल्लुत जमाने में मसरूफ़ थीं, और यही ज़हने इंसानी पर हावा था। 4वीं सदी ईसवी में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीमात से दूर होकर रूमी बुत परस्ती तक हर बुराई को ईसाई दुनिया ने अपने गले से लगा रखा था। ईसाई मजहब चंद बेजान अकायद और बेकेफ मुरासिम तक महदूद होकर रह गया था। रूम की मशरकी रियासत में इज्तिमाई अफरातफरी उरूज पर पहुंच गई थी। मजबूर
اور بے بس عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا اور بڑے پیمانے پر فسادات شروع ہو چکے تھے۔ ناظرین، اسلام ایک مکمل دین اور طریقت و زندگی ہے۔ اس کا پیش کردہ نظام فکر و عمل ہر دور کے انسان کی انفرادی اور اجتماعی زندگی کے ہر پہلو کے لیے قابل عمل ہے۔ اسلام کا پیروکار اس بات کا پابند ہے کہ اپنی خواہش کو اللہ کے دین کے تابع کر دے، اور کسی بھی خواہش کی تکمیل اور تسکین کے لیے صرف وہی راستہ اور طریقہ اختیار کرے جس کا تعین دین میں کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، دائرہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اس کی خواہش میری لائی ہوئی تعلیمات کے تابع نہ ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہر شعبے سے وابستہ افراد کے لیے رہنمائی موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائی بھی تھے اور مربی بھی، قاضی بھی تھے اور زاہد بھی، سیاستدان بھی تھے اور حکمران بھی، سپاہی بھی تھے اور رہنما بھی، باپ بھی تھے اور شوہر بھی۔ لہٰذا اگر آپ دائی ہیں تو سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطالعے سے دعوت کے بے شمار اسلوب ملیں گے۔ اگر آپ خاندان، قبیلے یا فوج کی قیادت کر رہے ہیں تو مطالعہ کے سیرت سے ایک مضبوط نظام اور مستحکم اصول ملیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عمر کے 15ویں سال میں ہی امن کے ایک معاہدے میں شرکت فرمائی کہ امیر، غریب، سردار اور غلام کے لیے ایک ہی قانون وضع کیا۔ جزیرہ نمائے عرب جو عملی طور پر ایک میدان جنگ تھا، امن کا گہوارہ بن گیا۔ جہاں بھائی بھائی کا دشمن تھا وہاں پورا معاشرہ باہمی شیر و شکر ہو گیا۔ معاشرے میں یہ تبدیلیاں کیسے آئیں، یہ جاننے کے لیے بھی مطالعہ کے سیرت انتہائی ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کے 20ویں سال کا ایک واقعہ ہے۔ عربوں کی تمام خرابیوں کے باوجود ان کے اندر ابھی تک حسن اخلاق کی بعض علامات موجود تھیں۔ ظلم کے خلاف کبھی کبھار ان کی رگے حمیت جاگ اٹھتی تھی، اور وہ ظالم سے مظلوم کا حق دلانے کے لیے سینہ سپر ہو جایا کرتے تھے۔ قبیلہ بنو زبید کا ایک شخص کچھ تجارتی سامان لے کر مکہ آیا، اس کی بیٹی بھی اس کے ساتھ تھی۔ مکہ کے مشہور اور دولت مند سردار العاص بن وائل نے اس تاجر سے اپنا مال خریدا، لیکن اس نے سینہ زوری کرتے ہوئے اس زبیدی تاجر کی بیٹی کو بھی اپنے قبضے میں لے لیا۔ وہ اجنبی خانہ کعبہ آیا، کعبہ کا غلاف پکڑا اور زور زور سے رونے اور آہو زاری کرنے لگا۔ اے شہر مکہ کے شرفاء، اس ظالم آدمی عاص بن وائل نے مجھ سے زبردستی میری بیٹی چھین لی ہے۔ میں مسافر ہوں، مظلوم ہوں، میری داد رسی کرے اور میری بیٹی مجھے واپس دلائے۔ قریش کے کچھ نوجوانوں نے اس مظلوم کی فریاد سنی اور اللہ نے ان کے دلوں میں یہ خیال ڈال دیا کہ مردانگی کا تقاضا ہے کہ اس مسافر کی داد رسی کی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کے اندر ایک مظلوم کی فریاد کو شرف قبولیت بخشتے ہوئے ان لوگوں کے دلوں میں خیر کی جانب آمادہ کر دیا۔ وہ تقریباً لوگ درجن بھر کے قریب ہوں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان میں پیش تھے۔ یہ سب لوگ زبیدی کو اپنے ساتھ لے گئے اور عاص بن وائل کے دروازے پر پہنچ کر اسے بلایا۔ اس مظلوم پر تم نے کیوں ظلم ڈھایا ہے؟ اس ظالم نے کہا، میں نے کوئی ظلم نہیں کیا، وہ لڑکی کنیز ہے، جب مال کا سودا کیا تھا تو یہ لڑکی بھی میں نے اس شخص سے خرید لی تھی۔